अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान। न्यूज़ कैफ़े में मैं और मेरी टीम कहेगी आपको खुशामदीद। जनाब, आज हफ्ते का तीसरा दिन, बुध का दिन है आज, और रोज़मर्रा की तरह बिल्कुल हम आज आपके साथ यहाँ पे बैठे हैं आपसे मुलाकात के लिए, आपसे बातचीत के लिए, आपको बताने के लिए कि आज दुनिया भर में क्या हो रहा है, हम आपके लिए क्या पेश कर रहे हैं, और जो दुनिया के जो और रिमूव्स है वो किस तरह से चल रहे हैं। आज के दिन के हवाले से आज का दिन उसी तरह से हमारा सुबह शुरू हुई मोहब्बतों के साथ, प्यार के साथ, और वही बात जो कि मैं आपसे हर रोज़ कहती हूँ कि सबसे पहले आई एम द बेस्ट। मुझे आज बहुत अच्छा काम करना है, बहुत अच्छी तरह से अपने दिन का आगाज़ करना है। अल्लाह ताला मेरे रिस्क में बरकत दे। ये हम सारे लोगों के लिए जो लोग सुबह उठना जानते हैं, जो फजर की नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह ताला उनके लिए रिस्क के दरवाजे खोल देते हैं। जनाब, ये बिल्कुल सच बात है। रोडों पर उसी तरह से गहमा गहमी थी, चहल पहल थी, और एक समा बंधा हुआ था, लोग अपने अपने कामों को जा रहे थे। लेकिन जैसे जैसे हफ्ते का यानी तीसरा चौथा दिन शुरू हो जाता है तो कुछ ऐसा लगता है कि थोड़ी सी जो रफ्तार है उसमें कमी आ रही है, क्योंकि छुट्टी करीब आ रही होती है। जिस तरह से पीर शुरू होता है तो एक ज़्यादा गहमा गहमी होती है, और हफ्ते के बीच के दिन में थोड़ी सी आपको एक बैलेंस से एक एटमॉस्फेयर, एक एम्बियंस नज़र आता है जो कि रोडों पर होता है। एक खुशाइन बात जो कि पिछले प्रोग्राम्स में भी हम मुस्तकिल आपसे कर रहे हैं, खुशाइन बात यह है कि सोने की कीमतों में फिर कमी की हो गई है, और ये कमी का सिलसिला मुसलसल जारी है। फ़ी तोला सोने की कीमत में 200 रुपये की कमी की गई है, और 10 ग्राम जो सोना है उसमें 170 रुपये की कमी हो गई है। और ओवरऑल अगर बताया जाए तो तकरीबन 50 से 60 हज़ार रुपये फ़ी तोला जो है वो कीमत कम हो चुकी है। और एक और खुशी की बात है, पाकिस्तान अपना दूसरा मैच श्रीलंका से जीत चुका है। जी हाँ, 6 विकेटों से जीता है वो, और वर्ल्ड कप जारी है। क्रिकेट मेनिया, क्रिकेट फोबिया हर जगह पे मौजूद है। पाकिस्तान और खिलाड़ियों की जो स्पिरिट है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, मजबूत है, और उनकी कोशिश ये है कि ये वर्ल्ड कप की जो ट्रॉफ़ी है वही लेके आएँ। लेकिन साथ साथ ये भी बताते चले आपको कि जो शायकीन है, जो देखने वाले हैं, उनका भी जोश और जज्बा अपने उरूज पर है, और ये उरूज उस वक्त और उरूज पर पहुँचेगा जो कि अगला मैच पाकिस्तान और इंडिया के माबैन है। और देखते हैं कि लोगों का जो जज्बा है, क्योंकि बहरहाल ये एक मैच, हम तो ये तसव्वुर करते हैं कि जो खेल है वो एक खेल है, लेकिन जब भी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मैच होता है तो जो जज्बात हैं वो इस तरह से बूस्टअप होते हैं कि लगता है लोगों ने अपने, और लगता है इसी तरह से कि एक फेस्टिविटी का एक जो है वो मंजर कशी हो रही होती है, और एक मंजर पेश किया जा रहा होता है। लोग मैच के लिए पकवान बनाना शुरू कर देते हैं, और दोस्तों को बुलाते हैं कि मिल के मैच देखेंगे, और एक समा बन जाता है। क्रिकेट का समा और क्रिकेट के माहौल की बात ही अलग है। और क्रिकेट मेनिया जब शुरू होता है तो हम सबके दिलों में एक हलचल और एक धड़कन तेज़ हो जाती है। पहले टेस्ट मैच होते थे तब भी एक अलग मज़ा होता था, फिर वनडे आना शुरू हुए, फिर T20 शुरू हो गए, और हर मैच का, हर सीरीज़ का अपना ही एक मज़ा होता है। और वर्ल्ड कप की तो क्या ही बात है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ये वर्ल्ड कप जीतना नसीब करे, और हमारे खिलाड़ियों में वो जज्बा और स्ट्रेंथ पैदा की जाए। क्योंकि हमारे यहाँ मसला ये है कि हमारे यहाँ मेहनत तो अपनी जगह होती है, लेकिन जज्बों से जंगें जीती जाती हैं। ये बात बिल्कुल सच है। अब अगर बात जज्बात और जंगों की आ ही गई है तो हम कुछ बात हमास के हवाले से कर लें। फ़लस्तीन में जो तहरीक है हमास, जो वहाँ की एक तहरीक है और उसका नाम हमास है, जिसके जो मुसलसल हमले हैं वो जारी हैं। आज 5वां रोज़ है, और इन हमलों का सिलसिला रुक नहीं रहा है, थम नहीं रहा है। और इसराइल की जानिब से अगर बात की जाए तो उनकी तरफ से भी बम्बार्टमेंट का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता रात के हवाले से बताएँ तो 200 से ज़ायद हमले किए गए, और बहुत सारे इसमें फ़लस्तीनी शहीद हुए। तकरीबन 750-800 के करीब अभी तक फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, और अगर इसराइलियों की बात की जाए तो वो 1000 से ऊपर की उनकी तादाद पहुंच चुकी है। लगभग कोई 1700-1800 के करीब लोग जो है वो इसमें जाँ भाग हो चुके हैं, जिसमें फ़लस्तीनी भी शामिल है, इसमें इसराइली भी शामिल है। और ये हमले तवातुर के साथ हो रहे हैं। इन हमलों का क्या अंजाम होगा, जो पूरी दुनिया है उसका क्या इम्पेक्ट आ रहा है, दुनिया क्या सोच रही है। जो मजलूम फ़लस्तीनी हैं वो निहत्ते रह गए, उनके ऊपर खाने पीने की चीज़ें हो गई, उनके लिए ईंधन हो गया, बिजली की फराहमी उनके ऊपर बंद कर दी गई, उनके ऊपर घेरा तंग कर दिया गया, उनके लिए ज़िंदगी को जीना मुश्किल किया जा रहा है मुसलसल। और जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया था कि पिछले 24 घंटों के दौरान इन फ़लस्तीनियों को गज़ा को फ़ौरी तौर पर खाली करने का हुक्म दे दिया गया था। ऑल्दो ये बात बिल्कुल सच है कि गज़ा के ऊपर इसराइलियों का कब्ज़ा तो है, जो वहाँ के वज़ीर आज़म, उनका ये कहना था कि वो हमास को कुचल के रख देंगे। अब ये जो जंग का ही एक सिलसिला है,
یہ کہاں پہ لے کے جائے گا؟ مسلم امہ اس بارے میں کیا سوچ رہی ہے؟ جو اقوام متحدہ کی قراردادیں جو اس حوالے سے جو اس کے اوپر بات ہو رہی ہے وہ کیا کر رہی ہیں؟ باقی کے جو دیگر ممالک ہیں ان کے پاس کیا چیزیں رہ جاتی ہیں؟ آپشنز کیا ہیں؟ میں سب سے پہلے اپنے مہمانوں کا آپ سے تعارف کراتی چلوں. فہمیدہ یوسفی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہے جو کہ صحافی ہیں اور ان کی بگ گرپ ہے انٹرنیشنل ریلیشنز کے اوپر, اور ساتھ ہی ساتھ عبید صاحب موجود ہیں, یہ بھی تجزیہ کار ہیں, یہ بھی انٹرنیشنل ریلیشنز کے اوپر بات کرتے ہیں, ان کے تجزیے بڑے گہرے ہوتے ہیں. سب سے پہلے عبید صاحب آپ کی جانب آؤں گی, مجھے یہ آگاہ کیجیے گا فی الحال جو آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں فلسطینیوں کے ساتھ جو مظالم کا سلسلہ, یہ ابھی سے تو نہیں ہے, یہ بہت پہلے سے جاری ہے. اگر میں صرف یہ بات کہوں کہ جو دنیا بھر کی نظریں, یہ مطلب یہ تو ہم اس چیز کے اوپر بعد میں آئیں گے کہ ہمارے پاس کیا ہے, لیکن آپ مجھے بتائیے فی الحال آپشن کیا نظر آتا ہے فلسطین کے پاس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, فلسطین کے معاملے میں ظاہر ہے بہت دیرینہ اور بہت پرانا مسئلہ ہے, اور دنیا میں ہمیشہ یہ بات ہر فورم پہ ہوئی ہے کہ مشرق وسطیٰ کا پائیدار امن فلسطین کے مسئلے کے حل ہوئے بغیر ممکن نہیں ہے. تو اب جو تازہ کارروائیاں شروع ہوئیں اور جو حماس نے اچانک حملہ کیا اور پیراگلائڈنگ کرتے ہوئے حماس کے جنگجو جو ہے اسرائیل میں لینڈ کیے, اور کشتی کے ذریعے بھی اور پیدل بھی, انہوں نے جو باڑ لگائی ہے اس کو بھی انہوں نے توڑا, اور گھس کے انہوں نے اسرائیلی فوجیوں کو جو ہے وہ مغوی بنا لیا, لے آئے اپنے حدود میں. اس کے بعد آپ دیکھ ہی رہی ہیں کہ پہاڑ توڑ دیے گئے ہیں ان پہ. آپ نے ابھی خود بھی کہا کہ بجلی پانی گیس بھی ان کا بند کر دیا گیا ہے, کھانے پینے کی اشیاء بھی ان کو نہیں مل رہی. ہم پوچھ رہے ہیں کہ مجھے یہ کہیے گا آپشنز کیا رہ جاتے ہیں؟ جی میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ دیکھنے میں تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ بیلنس آف پاور اسرائیل کی طرف ہے, اور اسرائیل اب ان کو نہیں چھوڑے گا, اور بڑا مظالم کی داستانیں رقم ہوں گی, بہت زبردست قسم کے آپریشنز ہوں گے, مستقل جاری ہیں. لیکن دنیا میں یہ بات کی جا رہی ہے کہ حماس نے اپنا ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو کر لیا ہے. ان کے وہ اپنی اس جنگ میں کامیاب فی الحال ہو گئے ہیں وقتی طور پہ. اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے کہ بیک گراؤنڈ میں سعودیہ اور اسرائیل بالکل اس قریب پہنچ چکے تھے کہ ان کے درمیان ایک امن معاہدہ سائن ہونے والا تھا. جی جی بالکل. جسے وہ نام, تو یہ میں اسی کو تھوڑا کنٹینیو کروں گی. تو کیا یہ ریٹیلیشن ہے جو سعودی عرب اور اسرائیل کے مابین جو مذاکرات ہو رہے تھے ان کو روکنے کے لیے تو بیسیکلی تو حماس نے اچیو کر لیا؟ جی ہاں, ظاہر ہے آپ یہ دیکھیں نا کہ وہ نقصان تو وہ نہیں لڑ سکتے اسرائیل سے. اسرائیل کی ٹیکنالوجی, اس کی پاور اور اس کا وہ سب کچھ کنٹرول جو ہے وہ تو بیچارے بہت بے دست و پا ہیں. مگر یہ ضرور اب کہا جا رہا ہے کہ جو کئی ممالک کی ایک پوری لائن تیار تھی اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے, وہ اب اتنی جلدی ممکن نہیں ہوگا. اس کو حماس نے کافی پیچھے دھکیلنے میں کامیابی حاصل کر لی ہے. اچھا, حماس کی کامیابی کو جس طرح سے دیکھا جا رہا ہے یا کہا جا رہا ہے فہمیدہ, لیکن جو سعودی عرب کے ساتھ ان کے مذاکرات کا سلسلہ تھا, میں وہی سوال کو دوبارہ کروں گی کہ حماس کا اگر یہ ٹارگٹ تھا تو آپ کو لگتا ہے کہ صرف یہ ایک انٹرسٹ تھا جس کے بنا کے اوپر سعودی عرب جو ہے وہ اپوز کرنے لگا, اور سعودی عرب جو ہے وہ فلسطین کی حمایت کر رہا ہے, ان کے ساتھ یکجہتی میں کھڑا ہے؟ دیکھیں, معاملہ فلسطین کا ہے اور فلسطینیوں کو آپ نکال کر کوئی بھی جو بھی ایگریمنٹ ہے اس تک پہنچ نہیں سکتے. یہ ایک پرسیپشن بنایا جا رہا ہے کہ یہ اسرائیل اور سعودی عرب کے درمیان ایگریمنٹ ہونے جا رہا تھا, اس کو سبوٹاج کرنے کی ایک کوشش ہے. لیکن ایسا نہیں ہے. حماس کے حملے ان پر جاری رہے ہیں, اور اس سے پہلے بھی انہوں نے جو ہے وہ جو حملہ کیا تھا, جس کے بعد جو ہے 2000 فلسطینیوں کو 2014 میں اسرائیل نے 2014 میں 2000 فلسطینیوں کو شہید کر دیا تھا. اور اس وقت آپ دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ اسرائیل کا سارا جو ان کا ڈیفنس ہے وہ اس وقت انسکسیسفل ہوا ہے. بالکل, میں آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گی کہ جو اسرائیل کا جتنا بھی میڈیا ہے وہ چیخ رہا ہے کہ آخر جو اسرائیلی فورسز تھی کیا وہ سو رہے تھے, اور میڈیا چیخ کے ان کے اوپر تنقیدیں بھی کر رہا ہے. لیکن کیا واقعی فلسطین کے پاس کچھ ایسے آپشنز ہیں جن کے اوپر کام کیا جا سکتا ہے؟ اور دوسری جانب اگر بات کروں, حماس نے پوری دنیا کے مسلمانوں سے احتجاج کی اپیل کی ہے. کیا جذباتی نعروں اور جذبات کے اوپر یہ جنگ جیتی جا سکتی ہے اور لڑی جا سکتی ہے, یا جذبات سے ہٹ کے بھی اس کے اوپر سوچنا ہوگا, کیونکہ مسلم امہ کے مفادات بڑے اہمیت کے حامل ہیں؟ دیکھیں, آپ کو جو بات میں نے شروع میں کہی تھی وہ میں دوبارہ کہوں گی کہ فلسطین کے مسئلے کا حل آپ کو نکالنا پڑے گا. ایک آزاد خود مختار اسٹیٹ فلسطین کو بنانا پڑے گا. میں تھوڑا سا یہاں پہ ایک آپ جی اس سے اگر میں تھوڑا سا ریلیٹ کروں کشمیر کو, جی, تو کشمیر میں تو جو حکومت ہے وہ اسلامی ہے,
है ना, लेकिन कश्मीर के ऊपर भी उस तरह की बात है, वो अपनी बहुत सारी चीज़ों को उस तरह लेके चल सकते हैं। फ़लस्तीन और कश्मीर का मामला जब भी हम देखते हैं तो उसको साइमल्टेनियसली एक दूसरे के साथ हम जम करते हैं, लेकिन फ़लस्तीन की जब आप बात करती हैं तो फ़लस्तीन ये कश्मीर में जो है वो हुकूमत मुसलमानों की है, वो वहाँ के जो अपने लोग हैं, तो फिर आप उसको किस तरह से हम मतलब उसका परसेप्शन अलग कर सकते हैं? हाँ, वो इसलिए क्योंकि फ़लस्तीन से उनकी ज़मीन छीनी गई है, जो वो पूरी गज़ा की पट्टी है उस पे वो एक लाके उन पे मुसल्लत किया गया है। और दूसरे ये कि इसराइल की तो डेली बेसिस पर अब ये, क्योंकि दुनिया जो है वो मुनाफ़क़त हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा है, वो ये है कि वो नहीं देखा जा रहा था। 830 फ़लस्तीनी भी जो है वो शहीद हुए हैं 1100 के रिटेलिएशन में, और इस वक्त जितने स्ट्रॉन्ग और जितने प्लान्ड हमले किए गए हैं, तो इस बार इनको देखें इवेंचुअली तो पीस टॉक्स की तरफ जाता है मामला, और सीज फायर होगा और सारा होगा, लेकिन उस वक्त तक गजा की पूरी तबाही हो चुकी है, और इसराइल के भी अपने शहर भी तबाह हुए। अलकास पे कल से जो है वो 8 शहरों पे तबाही आई है, अलकास पे तो कल से वो कर रहे हैं रॉकेट हमले, और वहाँ पर और इस गजा के हवाले से अगर बताएं तकरीबन कोई वो तो पूरा 1.5 लाख के करीब लोग बेघर हुए हैं, जिन्होंने, और नकल मकानी का सिलसिला जो तकरीबन 1.25 लाख से ऊपर लोग घर छोड़ के जा चुके हैं। वॉर है ना, सीज फायर है। वैसे ये मुझे आगा कीजिएगा कि हम जो बात ये कर रहे हैं, और जिस तरह से आपको पता होगा 9/11 के हमलों के बाद दुनिया भर में एक बड़ा चेंज आया। अब ये भी एक बहुत बड़ा, एक बड़ी प्लान तरीके से ये जो इमारतें तबाह हो रही हैं, और कोई एक इमारत की बात नहीं है, मतलब मुताद्दिद इमारतें शहर के शहर तबाह हो रहे हैं जिस तरह से। आपको क्या लगता है इसके बाद क्या इम्पैक्ट आएगा मुस्लिम दुनिया के ऊपर, हमारे जैसे मुल्कों के ऊपर? क्या अमेरिका की फुल सपोर्ट है इसराइल के साथ? जी देखें, पैलेस्टीनियन अथॉरिटी जो है वो 1994 में ओस्लो पीस अकॉर्ड के बाद कायम हुई थी। वो है तो लूली लंगड़ी जी, और थोड़ा सा उनका वेस्ट बैंक में और गजा में कुछ उनका कंट्रोल है, मगर वो ऐसे ही कहने का कंट्रोल है। और वेस्ट बैंक के तो बीच में यरूशलेम को उन्होंने डिक्लेयर करवा लिया 2017 में। ट्रंप ने डिक्लेयर किया कि वो यरूशलेम को एडमिट करते हैं एज ए कैपिटल ऑफ इसराइल, और वहाँ अपना सिफारत खाना खोलेंगे जी। तो फ़लस्तीन का देखें 2 स्टेट सोल्यूशन वाली बात की जाती है ना, एक शक्ल में लूली लंगड़ी तो एक स्टेट फ़लस्तीन की मौजूद है, और मुस्लिम दुनिया ने अगर उनको सही रिस्पॉन्ड किया होता या उनको सही पैटर्नाइज किया होता, मदद की होती, तो हालात कदरे मुख्तलिफ तो आपको क्या लगता है कि मुस्लिम दुनिया ने किस तरह से उनकी हेल्प करनी चाहिए थी जो नहीं की? देखें, एक लड़ाई पहले, 2 लड़ाइयाँ बल्कि पहले हो चुकी हैं, और उसको अरब ज़बान में इंतकादा कहते हैं। 6 दिन की लड़ाई 1973 में भी हुई, और इसराइल ने अमेरिका की सपोर्ट से आसपास के सारे मुल्कों की कुछ कुछ जगह कब्जा कर ली, इसराइल को और फैला लिया उस जंग के नतीजे में। तो सारे मुसलमान मुल्क अब इस बात से डरते, चोट खाए हुए हैं, वो इस बात से डरते हैं कि हमारी लड़ाई जो है वो कोई फ़ायदा नहीं देती, उल्टा हमारे गले पड़ जाती है। या तो लड़ाई एक फैसला कुन हो और ये मालूम हो कि इसके नतीजे में फ़लस्तीन आज़ाद हो जाएगा, और जो इलाका उनसे छीना गया है उन्हें वापस मिल जाएगा, और मुसलमान वहाँ आबाद होंगे। तो या तो ये तय हो, पूरी दुनिया का एक रेजोल्यूशन, एक रिवॉल्ट उनको नज़र आ रहा हो, तो लेकिन वो समझते हैं कि ऐसा कुछ होना नहीं है, हमने ही मार खानी है आखिर में, और नुकसान करके वापस पलटना है, अपने ज़ख्म चाटने। तो बात यह है कि आप अगर इसको अलमिया समझें, या इसका रोना रोएं, या इसका मातम करें कि मुस्लिम दुनिया इस काबिल नहीं है, और वो उनकी ना एक सोच है, ना वो एक पेज पर आने के काबिल हैं, और वो अपने मसाइलों में उलझे हुए हैं। तो आपके ख्याल में ये जो बेचारे निहत्थे फ़लस्तीनी हैं, ये बिल्कुल इसी तरह से जो 45-50 साल से जो एक ये बहुत टाइम से चल रहा है, लेकिन ये 45-50 साल से जो ये ख़बरों में और बहुत ज़्यादा फ़लस्तीन के ऊपर जुल्म और सितम, ये इसी तरह से चलते रहेंगे? ज़मीनी हक़ाइक़ क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, आपने अच्छा सवाल किया। बात यह है कि देखें ना, फ़लस्तीन को तो अपनी ये लड़ाई खुद लड़नी है, फ़लस्तीनियों को ही लड़नी है, दुनिया से कोई लड़ने के लिए नहीं आएगा। ईरान पीछे से मदद करता है, ये जो रॉकेट्स उनके पास आते हैं इसकी सप्लाई भी शायद गालिबन ईरान और लबनान से ही उन तक पहुंचती है। लेकिन बाकी दुनिया, अगर ऐसे कोई हालात हो जाएं कि दुनिया, मुस्लिम दुनिया अपने ज़ाती और ग्रोही मफादात जो बहुत निचली सतह के हैं उनसे, जैसे ईरान और सऊदी अरब के दरमियान मामला आते हैं, जब भी कभी कोई इंटरनेशनल सिचुएशन पैदा होती है, सऊदी अरब ये देखता है कि ईरान किस तरफ है, और ईरान ये देखता है कि सऊदी अरब किस तरफ है, तो ये एक ब्लॉक वैसे ही बन जाता है। फिर रूस की मदद दोनों में से किसी एक तरफ के पलड़े में जाती है, फिर इंडिया की मदद उनके मुखालिफ के एक कैंप में जाती है। ये जो हालात दुनिया में हैं, अगर इन हालात से हम बालातर हो जाए, बिल्कुल जो रिसेंट पोजीशन थी वो ये थी, अगले 1 आध माह में होने वाली थी, जिसका हमास को भी अच्छी तरह अंदाज़ा था
کہ پاکستان یہ غالباً اندرونی طور پر یہ اطلاع تھی کہ پاکستان یہ کہہ چکا تھا عالمی طاقتوں کو کہ آفٹر سعودی عرب، اگر سعودی عرب کر لیتا ہے تو ہم بھی بڑھتے ہیں اسرائیل کی طرف، کیونکہ ان ملکوں میں لوگوں کو، حکمرانوں کو اپنی عوام سے بہت خطرہ ہے۔ آپ بہت بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں فہمیدہ صاحبہ، آپ کی طرف مجھے یہ سوال لے کے آنا ہے کہ یہ بات تو بالکل طے ہے کہ ریومرز تو نہیں تھی، حقائق تھے ان میں کہ سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان جو مذاکرات ہیں اس کی ریٹیلیشن میں یہ ہوا، اور اس کے پیچھے پاکستان کے اوپر بھی اتنا پریشر آ جاتا ہے کہ جی آپ، لیکن جو گورنمنٹ تھی اور اس سے پچھلی گورنمنٹ تھی انہوں نے اس بات کو بالکل مصمم کیا ہوا تھا کہ جی اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا ہے، لیکن پھر بھی انہی کی جانب، مطلب ہماری نگاہیں بڑے ملکوں کی طرف ہی ہوتی ہیں، وہ جو فیصلہ کر رہے ہیں ان کی دم کے پیچھے ہم چل رہے ہوتے ہیں، تو کس حد تک پاکستان کے لیے بھی نقصان دہ ہو سکتا تھا؟ نہیں دیکھیں، پاکستان کا ایک کلیئر کٹ ہے، کانسٹیٹیوشن میں موجود ہے، ہمارے سارا بالکل کلیئر ہے اس پہ، پاکستان کی فارن پالیسی بالکل کلیئر ہے کہ اسرائیل کو پاکستان نے ایکسیپٹنس نہیں دینا، جو اسپیکولیشنز، ریومرز اور یہ چیزیں آ جاتی ہیں وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے، اور وہاں پر بھی کوئی ایگریمنٹ ہو نہیں رہا تھا، دے بین ان دا ٹاکس، اور آپ دیکھیں کہ اگر اس وقت جو تھوڑا سا ڈس ایگری کرتے ہوئے پاور پیراڈائم شفٹ ہوا ہے، آپ دیکھیں چائنا جو ہے وہ اس نے ایک اسٹرانگ اسٹینڈ لیا ہے۔ مذاکرات جو ہو رہے تھے سعودی عرب، ان کا تو متن کیا تھا؟ کچھ ان کا متن یہ تھا کہ اسٹیٹ جو پیس ٹاکس کی طرف جائیں اور فلسطین کے ایک مسئلے کا حل نکالیں، اور وہی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ حماس کو نکال کر فلسطین کا یا فلسطینیوں کو نکال کر دو سپر پاورز آپس میں ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے۔ پرامن فلسطین، جیسے ہم کہتے ہیں کہ پرامن افغانستان پاکستان کے لیے ضروری ہے، پرامن فلسطین مشرق وسطیٰ کے لیے ضروری ہے، اس کے لیے بات کرنے کے لیے آپ کو فلسطینیوں کو، لیکن فہمیدہ مجھے بتائیں کہ جو ہم جیسے بات کر رہے ہیں کہ جو پچھلے اتنے سالوں سے، یعنی کہ صرف آپ 40-45 سال کو اگر یہ ایک یا ٹرم اور لے لیں، اس پورے دوران کیا کبھی کوئی نتیجہ خیز کوئی بات ہو سکی ہے؟ جی اب ہو رہی ہے نا، پیس ٹاکس پر آ کے چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ دیکھیں ہمیشہ سے یہ ہوا کہ سیز فائر کر لیں، پیس ٹاکس کر لیں، دیکھیں نا ہر چیز کی ایک وہ ہوتی ہے کہ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے وہ آتا ہے۔ اب جو پیس ٹاکس ہوں گے ان کو کسی نتیجے پہ پہنچنا ہی پڑے گا، کیونکہ اس بار بھی اگر آپ نے لوز انف چھوڑ دیے تو وہاں پر حماس کے جو جنگجو ہیں وہ، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو جنگ لڑنے کے لیے آتے ہیں جہادی، ان کو تو صرف جنگ لڑنی ہے، اور وہ اتنے زیادہ ٹرینڈ ہیں، وہ جانے دینے ہی آئے ہیں، وہ اتنے زیادہ ویل ٹرینڈ ہیں، وہ سرنگوں کے مطلب ایکسپرٹس ہیں، اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ 80,000 سے بھی اوپر اگر جو اسٹیمیٹ ہے میرے پاس جو، وہ اس سے بھی زیادہ وہ صرف جنگجو وہاں موجود ہیں، تو آپ اس طرح سے ان کو اس طرح چھوڑ نہیں سکتے۔ اب یہ معاملہ اور یہ صورتحال کہاں جاتی ہے؟ ویسے میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ایک بڑی اہم بات ہے، جو 5 بڑے سپر پاورز، جو 5 بڑے ملک ہیں، جو ان 5 بڑے ممالک کی حمایت جو ہے وہ جوز لابی کو حاصل ہے، اور جوز لابی کے اپنے بہت اثر و رسوخ ہیں آس پاس، تو یہ صورتحال، مطلب چاہے ان کی فلسطین کی حمایت کرنا نہ کرنا، لیکن ان کو ضرور حمایت حاصل ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جی حماس جو ہے وہ بہت غلط کر رہا ہے، اس کو تو کسی طرح کنڈیم کرنا ہی کرنا ہے، لیکن ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ فلسطین کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، تو اس کو آپ کو لگتا ہے کہ کہیں پہ یہ معاملہ سیٹل ہوگا، اور یہ کس حد تک خطرناک جنگ ثابت ہو سکتی ہے اگر یہ چلتی ہے تو؟ دیکھیں، محمد بن سلمان کے بارے میں عرب میڈیا میں یہ رپورٹس ہیں، مضامین لکھے جا رہے ہیں، اداریے لکھے جا رہے ہیں کہ جو ان کے والد ہیں، جو رولر آف سعودی عربیہ، انہوں نے انہیں یہ ہدایت کی اپنے بیٹے کو کہ ہم کچھ بھی ہو جائے ہم فلسطینیوں کے خلاف نہیں جائیں گے، اور ہم فلسطینی عوام کے جذبات کو ہم ملوث خاطر رکھیں گے اپنی کسی بھی ڈیل میں، انہیں اگنور نہیں کریں گے۔ اس کی وجہ یہ کہ ان کو یہ خیال ہے کہ ان کی اپنی عوام جو ہے ان کا ایک بڑا مضبوط رشتہ ہے فلسطین کے لوگوں کے ساتھ، اور اگر وہ انہوں نے ایسے اگنور کر کے کوئی بات کی تو اپنے یہاں ان کے ایک بہت ریوالٹ ہوگا یا بہت مخالفت۔ وہاں پہ جو عوام ہے نا، اس کا ریٹیلیشن بھی بہت آ رہا ہے سعودی عرب میں بھی، مطلب سعودی عرب میں جو بادشاہت اپنی جگہ ہے، لیکن اب عوام میں بھی شعور آ گیا ہے مسلم امہ کے لیے۔ یہ کہیے گا کہ OIC پھر اس میں کیا رول پلے کر سکتی ہے؟ جی میں وہی عرض کر رہا تھا، تو سعودی عرب کا معاملہ، محمد بن سلمان کی اپنی پرسنل اپروچ کچھ بھی ہو، بٹ ان کو اپنے زمینی حقائق سامنے رکھ کر اس معاملے میں یک طرفہ فیصلہ نہیں کرنا ہے۔ ایک بات تو یہ ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے۔ ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اسی طرح دوسرے 3-4 ممالک جو سعودی عرب کو فالو کرتے ہیں وہ بھی اسی بلاک میں جاتے ہیں۔ اب G20 کنٹریز میں سے 9 ممالک تو فلسطینین اتھارٹی کو تسلیم بھی کرتے ہیں باقاعدہ، اس کو ایز اے اسٹیٹ تسلیم کرتے ہیں، اور ان میں چائنا بھی ہے جو کہ ایک بڑا دنیا میں اہم ترین ملک ہے، اور ان میں رشیا بھی ہے۔
اب جو عالمی حالات ہیں وہ یہ ہیں کہ اس وقت انڈیا جیسے ملک نے بھی فلسطین کے کاز کو اور ان کے 2 اسٹیٹ سلوشن کو سپورٹ کیا ہے ریسنٹ ویو میں. اچھا ٹھیک ہے نا, لیکن ظاہر ہے امریکہ دنیا کا بادشاہ ہے, بدماش ہے, اس کے سامنے تو دوسرے ممالک ڈرتے ہیں اس کے خلاف کسی بلاک میں جاتے ہوئے. تو اب ہو سکتا ہے کہ لیکن اگر یہ ایک بڑا کارٹل بن گیا جی تو پھر تو امریکہ پہ امپیکٹ آئے گا نا, ایک پریشر بلڈ اپ ہو جائے. بالکل آئے گا. بنیادی کردار اس میں روس اور چین کا ہے. رشیا اور چائنا اگر اس میں کچھ زیادہ فیول اپ کرتے ہیں اس کو اور وہ اس میں کوئی کردار پلے کرتے ہیں, انڈیا کا بھی تو انفلوئنس ہے نا. انڈیا کو ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ وہ اینٹی امریکہ یا اینٹی اسرائیل جائے گا, مطلب وہ کبھی پلٹ بھی سکتے ہیں. وہ فی الحال تو اخلاقی طور پر کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل یہ فلسطینیوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ہم ان کے ساتھ ہیں, اچھی بات ہے. ایک انہوں نے آفیشیل پالیسی اسٹیٹمنٹ کے طور پہ دیا ہے, بٹ پریکٹیکلی اور گراؤنڈ ریالٹی یہ ہوگی کہ وہ اگر ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ انہوں نے کسی ایک کو چوز کرنا ہے تو وہ امریکہ کے بلاک کو چوز کریں گے جس میں اسرائیل موجود ہے آلریڈی. ٹھیک ہے نا. اب بات کتنی بڑھ جائے گی, ہم ایک کیا خطرہ دیکھتے ہیں, کیا یہ کوئی بڑی جنگ کی طرف چلا جائے گا معاملہ, یا یہ کوئی بڑا ہی بلاکنگ ہو جائے گی. اور فی الحال تو یہ ہے کہ ٹرکی اس نے پریکٹیکل لیڈ لے لیا ہے, ٹرکی نے ان کو گھیر لیا ہے اور اپنی فوجیں بھی آگے بڑھائی ہیں اور اس نے کہا ہے کہ جی ہم ساتھ ہیں ان کے لڑنے کے لیے. لیکن اب یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ چین اور رشیا کی کیا موو ہے. یہی ڈیسائیڈنگ مومنٹ ہوگا جب اب میری اپنی ذاتی طور پر ایک رائے یہ ہے کہ ہم یوکرین کی وار میں تو انٹر خاموشی سے ہو چکے ہیں. یہ فہمیدہ صاحبہ جو آپ نے کہا, کیونکہ یہ بات واقعی حلقوں میں یہ بات چل رہی ہے کہ یوکرین کی جنگ کے بھی امپیکٹ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اس کے اوپر ہے. وہ دیکھیں وہ تو پوری دنیا پر ہی روس یوکرین وار کے آ رہے ہیں نا, کہ آپ کا جو ہے تیل کی قیمتیں بڑھ جو ہے پر بیرل, اب یہ جو مشرق وسطیٰ کی جنگ ہے اس پہ بھی پڑے گا. تھوڑا سا کریکشن آف فیکٹس میں کر دوں, انڈیا ہمیشہ سے ویری انٹرسٹنگلی انڈیا نے ہمیشہ سے فلسطین کاز کو سپورٹ کیا ہے. دے بین سپورٹنگ کہ جو ہے وہاں پہ 2 اسٹیٹ کا جو فارمولا ہے, ویسا بات کر رہے تھے آپ اس کو نگیٹ کر رہی تھی, تو آپ تھوڑا اس کو جی میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ 2 اسٹیٹ کو ہمیشہ سپورٹ کیا, لیکن نریندر مودی نے یہ جو کہا تو ان کو بہت زیادہ ریٹیلیشن انڈیا میں ملا ہے, ان کے فورن جو پالیسی ہے اس پہ بھی کہ, اور دے بین اسٹینڈنگ, کیونکہ جو میں کہہ رہی ہوں کہ پاور پیراڈائم شفٹ جو ہے وہ ہے, کیونکہ چائنا ہے, آپ کا رشیا ہے, آپ کا ٹرکی ہے, آپ کا سعودی عرب ہے. کیونکہ دیکھیں سعودی عرب جو ہے موسٹ پاورفل اسلامک کنٹری ہے, وہ اس طرح کے کوئی بھی ڈیسیجن وہ نہیں لے سکتا. یہ کہا اس نے, وہ کہا, یہ ہم نے سنا, یہ غلط باتیں. پاکستان کا روس یوکرین کی وار سے کوئی پاکستان کا کوئی وہ نہیں ہے. اگر یوکرین وار میں اگر کوئی ایسا کوئی اسلحہ, کوئی ایویڈنس نہیں ہے جو کہ پاکستان کا کوئی اسلحہ وہاں پہ یوز ہو, تو ہمیں تھوڑا سا بات کرتے ہوئے تھوڑا سا احتیاط کرنا چاہیے. یہ انٹرنیشنل اس پہ جا رہا ہوتا ہے, تو یہ ہماری فورن پالیسی کا بھی میٹر ہے, نیشنل سیکیورٹی کا بھی میٹر ہو جاتا ہے. لیکن جہاں تک رہ گیا فلسطین, تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اس بار کیونکہ ریٹیلیشن بہت زیادہ ہے, اس بار اقوام متحدہ کو, سلامتی کونسل کو ان کے جو اجلاس ہیں وہ بے نتیجہ ہو رہے ہیں. انہیں کہیں نہ کہیں پیس ٹاکس کی طرف آنا ہوگا. اسرائیل کا ریٹیلیشن بڑھے گا, یہ جنگ آگے جائے گی. یہ جنگ جو ہے اس بار اتنی جلدی نہیں رکے گی, جو میرا اپنا انالیسس ہے. فہمیدہ آپ کو ایسا نہیں لگتا, کیونکہ جو اوور آل بات ہو رہی ہے وہ یہ بات ہو رہی ہے جو دہشت گردی کے زمرے میں آتی ہے کہ یہ بھی دہشت گردی کی ایک کڑی ہے, اور مطلب ہمیں تو نظر آ رہا ہے کہ ظلم کے اور بربریت کے خلاف یہ ایکشن لیا گیا. لیکن ڈو یو تھنک کہ جو لوگ, جو دنیا بھر میں بات کی جا رہی ہے کہ یہ حماس جو وہ ریپریزنٹ ایکچولی کر کیا رہا ہے؟ دیکھیں حماس, آپ خود مجھے بتائیں کہ ملیٹنسی کہاں سے اور کس طرح جنم لیتی ہے. کچھ سپریسڈ ہوتا ہے, اپریشن ہوتا ہے, اس کے نتیجے میں ملیٹنسی آتی ہے. اگر کوئی جو ہے فلسطین کی ایگزیکٹلی فلسطین کی کوئی زندگی, فلسطینیوں کی زندگی پہلے کوئی بہت اچھی ہوتی, وہاں کوئی جو ہے دودھ کی اور شہد کی نہریں بہ رہی ہوتی, وہاں کوئی پیس ہوتا, اور اس میں حماس اس طرح کی کوئی ایڈونچر یا ایکٹیویٹی کرتا, تب تو بات سمجھ میں آتی ہے. وہاں تو روز کے حساب سے حملے ہیں, وہاں تو روز کے حساب سے جانے جا رہی ہیں, وہاں تو روز کے حساب سے, تو وہ تو ریٹیلیشن میں ایک بنی ہے. اور ان کی بات کیا ہے, ان کی بات تو ہمیشہ سے یہی رہی ہے کہ آپ جو ہے وہ جو ہمارا جگہ ہے, آپ وہ ہماری جگہ ہمیں دیں. وہ جگہ ان سے چھینی گئی ہے, ان کے لوگوں کو نکالا گیا ہے. یہ بات فہمیدہ بہت ٹائم سے عبید صاحب کے بہت زمانے سے
चल रही है। ज़ाहिर है कि जब पहली दफ़ा उनका ख़ित्ता ज़मीन ख़रीदी गई किसी एक इजरायली ने, उसके बाद ये सिलसिला शुरू हुआ, तो वहीं पर रोक क्यों नहीं लगाया गया था? क्योंकि हम तो उस वक्त थे नहीं, इसलिए हमें उस वक्त की सियासत का पता नहीं, हम सिर्फ पढ़ते ही हैं। तो मुझे ये बताइए कि उस वक्त ये दुनिया भर में जो सिलसिला था, अभी भी आप कहीं किसी और दुनिया में अगर जाते हैं, आप शिफ्ट होते हैं, मूव ऑन करते हैं, तो उसका एक प्रोसीजर है ना कि आप ये अगर ख़रीद सकते हैं उसका, तो क्या वो जो पहला स्टेप उठाया गया था उसके ऊपर वहीं पे क्यों नहीं रोका गया? और उस दिन से ये जंग चल रही है, तो क्यों नहीं स्टॉप लगा और क्यों नहीं दुनिया ने? जब 1920 में पहली जंग अजीम के फ़ौरन बाद सल्तनत उस्मानिया उस वक्त मौजूद थी, सुल्तान अब्दुल हमीद से इजाज़त मांगी गई थी कि फ़लस्तीन ज़ाहिर है उनके ज़ेर कब्ज़ा इलाका था, उनसे इजाज़त मांगी गई थी कि यहाँ इसराइलियों को, यहूदियों को, इसराइल तो नहीं लफ्ज़ इस्तेमाल होता था, यहूदियों को ज़मीन ख़रीदने की इजाज़त दी जाए। तो उन्होंने इनकार कर दिया था कि ये यहाँ ऐसी कोई सेटलमेंट मैं अलाउ नहीं करूँगा। फिर 100 साल या 150 साल से सल्तनत उस्मानिया के ख़िलाफ़ आहिस्ता यहूदियों के जो ज़ायोनिस्ट ग्रोह थे वो साजिशें करते रहे थे, एक स्टेट के क़याम का एक प्लान लेके। वो उन्होंने प्लान सैकड़ों साल से बनाया हुआ था, तो सल्तनत उस्मानिया के होते हुए ये मुमकिन नहीं लगता था। तो उन्होंने आहिस्ता उनके ख़िलाफ़ सल्तनत उस्मानिया को कमज़ोर करने के लिए बहुत सारी शक्लों में साजिशें की थी। तो जाहिर है 1924 में सल्तनत उस्मानिया इतनी कमज़ोर हो चुकी थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद कि वो फिर ख़त्म हो गई। उसको उन्होंने कमाल अतातुर्क को आलमी ताकतों ने पैटर्नाइज किया और उन्होंने डेमोक्रेसी और ये सारा कुछ सिलसिला किया। तो ये जो ज़मीन ख़रीदने वाली शुरुआत है जो आप पूछ रही हैं, वो बात यही है कि ये प्लान देखें एक खप्त में मुब्तला है यहूदी कौम के कुछ लोग, सारे नहीं, मैं सबको नहीं कहता, लेकिन ये इसीलिए उनके लिए एक ज़ायोनिस्ट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। एक अलहदा माइंड सेट है, यहूदियों में भी एक अलहदा माइंड सेट है इंतहा पसंदों का। वो उनके लिए ये कहा जाता है कि वो एक खप्त में मुब्तला है कि हमें वो हैकल दोबारा तामीर करना है जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में अधूरा रह गया। अच्छा, अब वो हैकल, वो एक टास्क के ऊपर वो एक खप्त है उनको, जी। वो उन्होंने वो असल हदफ उनका वो है। ठीक है। बीच में ये रास्ता है कि फ़लस्तीनियों को मारना है, ज़मीन खरीदनी है। जो इसराइल की बर्बरियत जारी है और जुल्म और सितम का जो सिलसिला है, जो ना रुकने वाला सिलसिला था, वो ख़त्म ही नहीं हो रहा है। और उसकी वजह से ये रिटेलिएशन के अमल जो हैं, जो तहरीकें होती हैं और जो मजहबी तहरीकें होती हैं, उनके अंदर जुनून और जज्बे पैदा होते हैं। उनके जब जुल्म की हद बढ़ जाती है तो ये रिटेलिएशन होता है जो सामने आता है। और अगर इसराइल के ऊपर, जो इसराइल की बर्बरियत के हवाले से अगर बात की जाए, तो फ़लस्तीन के ऊपर जो जुल्म और सितम का सिलसिला जो हमें जो लेटेस्ट देखने में, जो हमारी होश आवाज़ में हमें मिलता है, वो क्या था? वो अभी 2014 में जो हमले किए गए, और उससे पहले 1980 के में जो ये हमले किए गए, और उससे पहले 1973 के अंदर, ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो ना रुकने वाला सिलसिला था। तो क्या उस वक्त भी पीस टॉक इसी तरह से हुई थी? और क्या पीस टॉक जो है वही एक निजात का ज़रिया है, या फिर ये कि इस सारे अमल से फ़लस्तीन और पीछे चला जाता है और इसराइल और मजबूत हो जाता है और उसकी जो हुदूद है, जो ज़मीनी हुदूद है, वो बढ़ जाती है? सवाल वैसा बड़ा गहरा सवाल है जिसके ऊपर बात ही नहीं करते लोग, और थोड़ा पीछे मुड़ के नहीं देखते कि जी अब उस कौन सी स्ट्रैटेजी जो है वो प्लान की जाए फ़लस्तीनियों को राह हक दिलाने के लिए। देखें, जो माजी है वो तो यही है कि इसराइल जो है वो हर लड़ाई के बाद कुछ और आगे फैल गया, उसकी हुदूद बढ़ गई हैं। और अभी अमेरिका ने ट्रम्प के दौर में मैंने अर्ज़ की थी यरूशलेम वाली बात कि उसने कहा था कि हम उसको कैपिटल एडमिट करते हैं, और उसने गोलान की पहाड़ियों पर भी इसराइल का जो हक है वो तस्लीम कर लिया था, हालांकि वो इंटरनेशनली डिस्प्यूटेड एरिया रहा है। और बात यह है कि इसराइल जो है वो ग्रेटर इसराइल का एक मंसूबा है कि इसराइल को फैलते फैलते इसकी सरहदों को बढ़ते बढ़ते सऊदी अरब के बॉर्डर तक पहुंच जाना है। ये जो मंसूबे उनके वक्तन फ़वक्तन अबलाग के ज़राए के ज़रिए लोगों तक पहुंचते रहे हैं, और उनके थिंक टैंक्स खुद भी उनको लीक करवा के पहुंचाते रहे लोगों तक, ताकि लोगों में एक्सेप्टेबिलिटी एक पैदा हो जाए। वो यही है कि इसको आखिर में जो है वो तूर सीना जो सऊदी इलाके में है वहाँ तक इसको अपनी हुदूद कायम करनी है, बल्कि उसके पार भी एक गांव है जो तारीख़ी तौर पर यहूदियों का इलाका था, वहाँ तक उनको अपना कब्ज़ा दोबारा पहुँचाना है। तो ये ग्रेटर इसराइल, इसको ज़ाहिर है इसको प्लान को कहते हैं। और हर दफ़ा जब भी लड़ाई होती है इसराइल अपनी हुदूद बढ़ा लेता है, उसमें इजाफा कर लेता है। गज़ा स्ट्रिप की बात नहीं है, वो तो पहले ही उनके कंट्रोल में है। वेस्ट बैंक, राम अल्लाह, वो तो सब उन्हीं के कंट्रोल में है।
اب بات یہ ہے کہ دیکھیں جو مسلمان ممالک ہیں وہ آہستہ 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 تقریباً اسرائیل کے آگے سرنڈر کر چکے ہیں اور ذہنی طور پر اس کی بالادستی تسلیم کر اس چکے ہیں. کی ریزن کیا ہے؟ کیونکہ اگر ریٹیلیشن ہو رہا ہے دنیا بھر سے اگر کہیں نہ کہیں سے، یعنی اندر خانے تو وہ چاہے پاکستان ہو، پاکستان اس بات کو مانتا ہے کہ جی اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا، لیکن یہ جو اندر خانے جو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں اس کو اسرائیل بھی سمجھ رہا ہے اور فلسطین بھی سمجھ رہا ہے، تو اس کا کوئی نہ کوئی آپس میں جو پیس ٹاک کی ہم بات کرتے ہیں تو پیس ٹاک تو پھر ایک فیک ٹاک ہو گئی نا. پیس ٹاک کا دیکھیں مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسرائیل جب فی الحال جو فوری طور پر ہے وہ اس حملے کو بند کر دیا جائے، یہ مطلب ہے پیس ٹاک. ایک تو عارضی امن لوگوں کو سکون ملے، اور دوسرے اسرائیل کے اپنا ایک ایجنڈا ہوتا ہے جسے وہ پٹ اپ کر لیتا ہے اسی پیس ٹاکس میں، اور اس پیس ٹاک سے وہ فائدہ اٹھا لیتا ہے. ابھی دیکھیں حماس نے کہا ہے ان کو کہ جی حماس کے پاس بڑا نمبر ہے مغویوں کا، اسرائیلی فوجیوں کا بھی اور سیولینز کا بھی. اور انہوں نے وہاں پہ ٹی وی پہ بھی بات کی اسرائیل نے کہ جی ہمارے جو مغوی ہیں ان کو واپس کیا جائے. وہ اس کو بارگیننگ کے لیے یوز کرنا چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ ہمیں یہ دو، ہم آپ کو یہ دیتے ہیں. اچھا اسرائیلی شہری جو ہے وہ فوجی یا سویلین، وہ ان کے مقابلے میں 2 کروڑ آدمی پہ ایک بھاری ہے، کیونکہ دنیا کی 7 ارب کی پاپولیشن میں کل 2 کروڑ ہی ہیں یہودی، تو وہ ایک آدمی کو 2 کروڑ آدمی کے برابر ہی سمجھتے ہیں. تو ظاہر ہے یہ قیمتی بات تو ہے، بٹ کوئی بڑا اچیومنٹ فلسطینی اپنے تئیں مذاکرات کر کے حاصل نہیں کر سکتے، چاہے اس طرح کی لڑائی بیچارے لڑتے رہیں اور مرتے رہیں. اس میں تو عالمی طاقتوں کو بیٹھنا ہوگا اور یہ دباؤ بڑھانا ہوگا ایک نازک لمحے پہ. جب اسرائیل کے لیے کمزور مومنٹ ہے تھوڑا سا، تو اس وقت ان کو اپنا دباؤ بڑھانا ہوگا اور اسٹریٹجیکلی ان کو یہ کوشش کرنی ہوگی کہ اس وقت اسرائیل سے وہ کچھ ایسے معاملات بنوا لیں جس میں پائیدار طور پر مستقل طور پر فائدہ ہو جائے فلسطینیوں کا. ٹھیک ہے، لیکن یہ جیسے آپ نے جو بات کی فہمیدہ کہ عالمی امن طاقتیں جو ہوتی ہیں وہ اس کے اوپر بات کرتی ہیں، ان کے رولز ہوتے ہیں، قانون ہوتا ہے جس کے اوپر آپ سب کو عمل کرنا ہوتا، تو کیا وہ اسرائیل پہ لاگو نہیں ہوتا؟ کیونکہ ایک ٹائم سے یہ سلسلہ ظلم کا جاری ہے، اور جیسا کہ مائنڈ سیٹ ہے اسرائیل کا، جو مائنڈ سیٹ ہے کہ وہ ایک ٹاسک کے اوپر کام کرتے کہ جی یہ جو زمینی جو حدود ہے اس کے اوپر انہیں قبضہ کرنا ہی کرنا ہے، تو اس کے اوپر کوئی سوال نہیں اٹھاتا. نہیں، یہی تو ہے کہ منافقت، عالمی دنیا کی منافقت ہے یہ کہ آپ کو ایک جگہ ظلم ہو رہا ہے، اب اگر اس کا ریٹیلیشن ہوا تو آپ کو اس ریٹیلیشن کو ظلم کے طور پہ آپ کاؤنٹ کر رہے ہیں، لیکن جو پہلے ہو چکا ہے، جو ہو رہا ہے، اس کو آپ کاؤنٹ نہیں کر رہے ہیں. غزہ اس وقت بالکل بلیک آؤٹ ہے، وہاں حملے ہو رہے ہیں، سارا ہو رہا ہے، لوگ مر رہے ہیں. 830 فلسطینی تو ابھی بھی مر گئے ہیں نا، 1100 اگر وہاں مرے تو 830 یہاں بھی مر گئے. اور جو بمبارڈمنٹ مستقل جب اسرائیل کا دل چاہتا ہے وہ کر دیتے ہیں. ادھر آپ نے سیریا میں آپ دیکھیں، ادھر جو آپ نے لبنان کی سچویشن دیکھیں، تو ادھر جو ہے آپ یہ سارے سچویشنز آپ دیکھیں. ہم اس ساری چیزیں اپنی جگہ، لیکن اس وقت جو ہم بات کریں وہ اسرائیل کا مائنڈ سیٹ ہے. اسرائیل کا مائنڈ سیٹ اس وقت دیکھیں بہت زیادہ، جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت تھوڑا سا وہ لو ہے، اس وقت وہ پہلی دفعہ وہ شیکن اپ ہوئے ہیں، اور پہلی دفعہ وہ بہت زیادہ اور پاور کے ساتھ ریٹیلیٹ کرنے کے موڈ میں ہیں، کیونکہ دے سیٹ کہ یہ وار ہے. لیکن دیکھیں ایونچولی جو بھی وار ہوتی ہے، کچھ ہے روس یوکرین میں بھی یہی ہو رہا ہے. اتنی لمبی یوکرین روس کے مقابلے میں بہت وہ ہے، ٹھیک ہے ان کے پاس اگر ہم کہہ لیں کہ انڈائریکٹلی سپورٹ بھی آ گیا ہے، جو بھی ہے بہرحال، لیکن آپ کو کہیں نہ کہیں تمام جنگوں میں، تمام اس میں کہیں نہ کہیں بیٹھنا پڑتا ہے. اور اس وقت عالمی پاوروں کے سامنے بھی ایک بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے کہ یہاں پہ بھی دو، جو میں نے کہا کہ پاور پیراڈائم شفٹ ہوا ہے، پہلی بار فلسطین اٹھ کے آیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ عالمی پاورز جو ہیں وہ بھی بے بس دکھائی دے رہی ہیں؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بے بس نہیں کہہ سکتے ہیں، کیونکہ بیچارے نہتے فلسطینی یا حماس یا ابوالقسام بریگیڈ یا حزب اللہ، یہ ظاہر ہے ان کے ٹیکنالوجی یا ان کی پاور، ان کی اسٹرینتھ، فوجی اسٹرینتھ جو ملٹری پاور ہے، اس کے سامنے تو کچھ نہیں. ریزسٹنس ہے، بس بیچارے لڑ رہے ہیں جتنا ہو سکتا ہے، مرنے ہیں، ان کو پتہ ہے ہم نے مرنا ہے. وہ تو ان کی اسٹرینتھ تو اس وقت ہو سکتی ہے جب کچھ یہ طاقتور اسلامی ممالک اور چائنا اور رشیا جیسی پاورز اپنا وزن ان کے پلڑے میں ڈال دیں اور کہیں کہ جی ہم لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، اگر یہ مسئلے حل نہیں ہوتے تو یہ سب طاقتیں مل جائیں. ہاں، اور ترکی نے تو اس میں لیڈ لی ہے. لیکن ایران بھی تو بہت زیادہ لیڈ کر رہا ہے، ان کو سپورٹ کر رہا ہے. ایران تو علی الاعلان باقاعدہ، ایران تو
लड़ने को बाकायदा तैयार बैठा है ना, वो तो ये कॉम्प्रोमाइजिंग और इफर बट वाली बात नहीं करता, बिल्कुल वो तो नहीं करता है। वो तो टिट फॉर टैट पे चल रहे हैं। साथ साथ मुझे ये भी बताइएगा कि पाकिस्तान का जो स्टांस है वो किस हद तक, क्या वो वाकई सिर्फ सेरेमोनियली है या वो प्रैक्टिकली जो है वो इसमें अपना इनपुट, और बहुत सारे पाकिस्तान की फौज दुनिया की बेहतरीन फौज है। पाकिस्तान की तकरीबन जनरल ज़ियाउल हक के बाद से हर हुकूमत पर इसराइल को तस्लीम करने का दबाव रहा है। अच्छा। हर हुकूमत पर। और नवाबजादा लियाकत अली खान साहब जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के, उनके बारे में ये कहा जाता है कि उनका कत्ल भी जो है इसी वजह से हुआ था, क्योंकि वो जब यूएन में गए स्पीच करने और उनको स्पीच से थोड़ी देर पहले मुलाकात करके कहा गया कि आप इसराइल को तस्लीम करने का ऐलान कर दें, और उनको रिपोर्टेडली उनको $2 मिलियन की उस वक्त पेशकश हुई थी पर्सनल ब्राइब की, अच्छा। कि आपको ज़ाती तौर पर देंगे। उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। जब तकरीर करने आए तो उन्होंने एक तारीखी जुमला कहा था, जेंटलमैन आवर सोल्स आर नॉट फॉर सेल। उसके बाद उन्होंने समझा कि ये आदमी नहीं मानेगा। इब्तदाई दिन थे पाकिस्तान के और उनकी कोशिश थी कि मान ले पाकिस्तान। उसके बाद हर हुकूमत पर ये दबाव रहा है, हर हुकूमत पर ये दबाव रहा है। लेकिन यहाँ जो लोगों के सेंटिमेंट्स हैं उनकी रोशनी में किसी हुकूमत की ये मजाल नहीं हुई कि वो इसके बारे में कोई हतमी फैसला कर ले। मेरे अंदाजे के मुताबिक या मेरी मालूमात के मुताबिक अभी की रिजीम में ये तय किया गया था कि अगर सऊदी अरब कर लेता है तो हमारे हालात पैदा हो जाएंगे ऐसे, और हम फिर इस बारे में कुछ आप संजीदा। फहमीदा इसको नेगेट कर रही हैं और बहुत देर से मैं आपको देख भी रही हूँ, आप जब भी बात कर रही होती है। आपकी अपनी क्या राय है? आप जो पूरी इंटरनेशनल रिलेशंस जो देख रही हैं, आपको लगता है कि इस तरह होने जा रहा था? नहीं, देखिए सॉफ्ट कॉर्नर्स हो सकते हैं कहीं पे भी आपके दुनिया में ऐसा रहा लेकिन है, जैसे इन्होंने कहा कि वो ऐसे जा रहा था, लेकिन रिटेलिएशन भी तो आ सकता था ना। नहीं, देखिए पाकिस्तान, मतलब अगर पाकिस्तान इस तरफ जाता तो शायद जो अवाम है, जो कौम है, उनका एक रद्द-ए-अमल भी बहुत। पाकिस्तान कैसे जा सकता है? पाकिस्तान का तो बिल्कुल क्लियर स्टांस है, पाकिस्तान के पासपोर्ट पे आप इसराइल में सफर नहीं कर सकते, राइट? तो जब आप किसी पासपोर्ट पर दुनिया में जो आपकी आइडेंटिटी है उसमें उस कंट्री तक जा ही नहीं सकते। हमारे किसी किस्म के कोई रिलेशनशिप्स ही नहीं है, किसी किस्म के कोई टाइज नहीं है। तो ये हमारी फॉरेन पॉलिसी, ये हमारी नेशनल जो सिक्योरिटी, ये सब कुछ हमारा प्लान क्लियर है। दबाव देखें हो सकते हैं, चीजें होती हैं, लेकिन ऐसा दबाव पाकिस्तान कभी नहीं ले सकता। लेकिन ये बात भी तो सच है ना कि मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज है, मोहब्बत और जंग में बदल जाती हैं। किताबी बातें हैं, पाकिस्तान नहीं कर सकता, पाकिस्तानी सब फजूल बातें हैं, रियलिटी नहीं है। फॉरेन पॉलिसी पाकिस्तान के वफूद, पाकिस्तान के वफूद, पाकिस्तान के वुज़रा, पाकिस्तान के उलमा, पाकिस्तान के थिंक टैंक्स मिलते रहे उनसे पिछले 15-20 सालों में। मिलने क्या इसका क्या जवाब है? कोई ऑफिशियल, देखिए ऑफिशियल कोई बात नहीं है। फिर फहमीदा मुलाकात का कोई, देखिए ऑफिशियल आप किसी से मिले नहीं है, आपने कोई जो है नेशनल लेवल पर वो चीज नहीं हुई है, तो जो चीज नहीं है तो हम उसको क्यों कर रहे हैं? हमारा यानी कि आगाही अजाब है, जो चीज आप उसको, मतलब ये भी एक अलग बात है ना कि आप उस जो चीज हो रही है या जो चीज आपके दिमागों में है या जो चीज अभी मंजर आम पे नहीं आई है, आगही अजाब है यार, अब तो उसको सामने ना लेके आया जाए। लेकिन जो सिलसिला मैं जो आपको बता रही हूँ ना नाज़रीन, के जो जुल्म सितम का सिलसिला ये कहीं ना कहीं ज़रूर रुकता है। और आप किसी के साथ या किसी मुल्क के साथ भी कितना ही जुल्म कर लें, एक वक्त आता है कि आवाम, कौम चीख पड़ती है, वो अपने लिए खुद खड़ी होती है। और जो हमारी जो आसपास की नेबरिंग कंट्रीज़ होती है, स्पेशली अगर किसी मुस्लिम मुल्क के साथ जुल्म हो रहा हो, तो तमाम तर मुस्लिम ममालिक को उनके साथ मिलकर यकजहती के लिए, उनके साथ अमन के लिए, उनके साथ जुल्म को रोकने के लिए इसके ऊपर काम ज़रूर होना चाहिए। मैं आखिरी पॉइंट आप लोगों से लेना चाहूँगी क्योंकि वक्त ख़त्म हो जाता है। 30 सेकंड में आप बताइए कि क्या हम इसके ऊपर जो मुस्तक़बिल करीब में कौन सी ऐसी चीज़ें जिससे आपको नज़र आ रही हैं कि हो सकती हैं? मेरा ख्याल है कि कोई ज़्यादा बड़ा नतीजा इस लड़ाई का नहीं निकलेगा। इतनी कामयाबी ज़रूर हुई है कि पुश अहेड हो गया, जो हालात बन गए थे इसराइल के फेवर में, उसको धकेल लिया गया है आगे। ठीक है। अब दुनिया अगर सेंसिबली एक्ट करे और तो शायद कुछ बेहतर सूरत हाल पैदा हो जाए। लेकिन ये बात तो दुनिया समझती है कि फ़लस्तीन के मसले का कोई प्रोमिनेंट सोल्यूशन निकलेगा तो ही यहाँ पे पायदार अमन आएगा। जी फहमीदा। जी बिल्कुल, 2 स्टेट जब तक वहाँ पर नहीं होगा, फ़लस्तीन के मसले का हल नहीं निकलेगा। मुझे लग रहा है कि ये जंग आगे बढ़ेगी, ये मामला इस वक्त इतनी जल्दी रुकेगा नहीं। और ये अगेन फ़लस्तीन की, हमास की बहुत बड़ी कामयाबी के तौर पे मैं देखती हूँ कि उन्होंने इसको इतना पुशअप किया है कि ये टेबल पर आ गया है ये मामला। तो मुझे लगता है कि सारी हमदर्दियाँ फ़लस्तीनी अवाम के साथ है और
اور معصوم نیتیں لوگوں کے ساتھ ہیں جو دونوں جانب مر رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. فہمیدہ یوسفی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, عبید شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت زبردست آپ دونوں کا تجزیہ رہا, اور ایک سٹانس جو ہے وہ ہمارے دیکھنے والوں کو, کیونکہ لوگ بھی یہ بات جاننا چاہتے ہیں کہ آخر ایسی کون سی چیزیں جس کے اوپر یہ جو سیاست ہوتی ہے اور دنیا بھر کی سیاست, اس کے اوپر یہ جو کرنٹ افیئرز اور فارن افیئرز کے اوپر بات ہوتی ہے نا, یہ ذرا انسانوں کے لیے سمجھنا بڑا مشکل ہے. لیکن مظالم کی جنگ میں, ظلمت کی جنگ میں جو ظالم کا ساتھ دیتا ہے وہ بھی ظالم ہوتا ہے. تو ہم سب کو اور ہماری پوری مسلم امہ کو فلسطین اور فلسطینی بھائیوں کا ساتھ دینا چاہیے, اس ظلم کے خلاف بات کرنی چاہیے. آج کے پروگرام میں آج تک کے لیے اتنا ہی. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. میں ہوں عظمیٰ اعجاز خان, نیوز کیفے میں مجھے دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.